پیچھے صورت سورہ مطففین، پھر اس کے بعد سورہ انفطار۔ چلو عثمان تلاوت کرو، شاباش۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا بس أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. عالمت، یہ عالمت کون سا صیغہ ہے؟ واحد مؤنث غائب ہے. بحث اثبات اچھا، فعل ماضی مطلق معروف. اکرام اللہ، آپ باب بتائیں، عالمت کا باب بتائیے، کون سا باب ہے؟ جی، کوئی اور ساتھی بتا باب ہے؟ السامع يسمع. سمع یسمع، تو سمع یسمع کی کیا علامت ہے؟ عین کلمہ مکسور ہے. ہاں، ماضی میں عین کلمہ مکسور ہوتا ہے، تو سمعت بروزن علامت۔ چلو اس کا معنی ہے جاننا، باب سمع یسمع۔ آگے پڑھو۔ ما شاء، ہاں، الذي خلقك فسواك فعدلك، الذي خلقك خلق، تو بتائیں یہ کون سا صیغہ ہے؟ محمد جلیل قریشی یا کرام اللہ، کوئی بھی ساتھی بتائے۔ خلق، الذي خلقك، تو خلق یہ کون سا صیغہ ہے؟ جی، کوئی بھی ساتھی بتا سکتا ہے؟ ہاں، لیاقت علی صاحب جی، محمد زبیر، ہمت ہمت، خلق یہ کون سا صیغہ ہے؟ سیگا سیگا واحد مذکر غائب. ماشاء اللہ۔ اور اکرام اللہ، آپ بتائے بحث، یہ کون سا بحث ہے؟ بحث بتائے۔ یہ نہیں پتہ چل رہا. کوئی اور ساتھی بتائیں۔ بحث در فعل ماضی معروف. بحث اثبات فعل ماضی مطلق معروف۔ چلو بھائی، معروف. یہ تو پہلے گزرا بھی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ اس وقت باب بھی بتایا تھا، ترجمے بھی بتایا تھا، تو چلو بتائے اگر کسی ساتھی کو یاد ہو، یہ کون سا باب ہے اور اس کا ترجمہ کیا ہے؟ نصر ینصر، خلق یخلق. جی، ترجمہ ہے پیدا کرنا. خلق کا ٹھیک ہے پیدا بھائی، کیا آپ کو. چلو بھائی، تو یہ ہے باب نصر ینصر، ترجمہ پیدا کرنا، صیغہ مذکر غائب، بحث اثبات فعل ماضی مطلق معروف۔ چلو یاد رہے گا انشاءاللہ، دو صیغے ہو گئے، ایک عالمت اور دوسرا خلقہ۔ تو عالمت سمع یسمع معنی جاننا، خلق باب نصر ینصر معنی پیدا کرنا۔ آگے فسوا کا فعدلک، عدل یہ کون سا صیغہ ہے؟ عدل، عین دال لام عدل یہ کون سا صیغہ ہے؟ جی، فعلا. بروزن فعلا، تو فعلا کون سا صیغہ ہے؟ سیگا واحد فعل مذکر ماضی. غائب. واحد ہاں، تو مذکر تو حاضر. عدل کون سا صیغہ ہے؟ عدل فعل ماضی. عدل صیغہ واحد مذکر مطلق. غائب، مذکر غائب. بحث بعد فعل ماضی مطلق معروف۔ چلو یہ باب ہے ضرب یضرب، عدل یعدل، باب کون سا باب ہے؟ دوبارہ بھائی. اور اس کا معنی ہے برابری کرنا۔
हाँ, ठीक है भाई। यहाँ तक तीन सिगे हो गए, तीन के तीन सिगे माजी के हैं। पहला सिगा वाहिद मुअन्नस गायब, और दूसरा और तीसरा सिगा वाहिद मुज़क्कर गायब के है। पहला सिगा समिअ यस्मउ से है, दूसरा सिगा खलक़ यख़लुक़ु बाब नसर यंसुरु से, और तीसरे से आदला यादलु बाब ज़रबा यज़रिबु। याद रहेगा इंशाअल्लाह। चलो आगे। फी अय्यि सूरतिन मा शाअ रक्कबक। सफ़ा पढ़ना। कल्ला बल तुकज़्ज़िबून बिद्दीन व इन्ना अलैकुम लहाफ़िज़ीन। तो हाफिज़ीन कौन सा सिगा है? जी, बिल्कुल आसान है। जमा हाफिज़ून। मुज़क्कर इसमें फाइल। हाँ, जम मुज़क्कर सालिम बहत इसमें फ़ाइल। ठीक। गर्दान सुनाओ। हाफिजु हाफिजानी हाफिजुना। लीना ये जमा मुअन्नस, जमा मुज़क्कर सालिम है जी ये। जी जी। हाफिज़ुन हाफिज़ो हाफिज़ुन हाफिज़ान हाफिज़ून हाफिज़तुन हाफिज़तान हाफिज़ातुन। तो हाफिज़ून। ठीक है। आप लोगों ने पढ़ा, कल पढ़ा है जम मुज़क्कर सालिम जम जम तस्सीब। ठीक है। जम मुज़क्कर सालिम जब वो हालत नस्ब की हो या जर की हो तो सूरत में या माक़बल कसरे के साथ आएगा। तो हाफिज़ीन, मुस्लिमीन, क़ानितीन, मुअमिनीन। फहिम तुम? तो हाफिज़ून सिगा जमा मुज़क्कर गैब सिगा जमा मुज़क्कर बहद इसमें फ़ाइल। बाब समिअ यस्मउ, हाफिज़ा यहफ़ज़ु, और माना है हिफाजत करना, याद करना। समझ में आया? जी हजरत। फाहिम जी तो हजरत जी। फाहिम। जी समझ तुम। आगे। कातिबीन, कातिबीन कौन सा कात सिगा है? कातिबून असल में था कातिबून। ठीक है। ये है कातिबून। जमा। हाफिजून। ये भी वही सिगा है जो अभी हमने बताया जमा। हाफिजून के बारे में। सिगा जमा इसमें मुज़क्कर फाइल। बहस, बहस इसमें फ़ाइल। कातिबुन कातिबानी कातिबूना कातिबतुन कातिबतानी कातिबातुन कतबा यक्तुबु। ये यक्तुब। बाब है शुरू, और इसका माना है लिखना। लिखना। समझ में आया? जी हजरत शेख। आगे पढ़े। यालमून मा तफअलून। तो यालमून कौन सा जगह है? इकरामुल्लाह। माशाअल्लाह, साथ ही हिम्मत करके बताए। यालमून। जमा। जमा मुज़क्कर। बहथ। अ, मुज़क्कर गायब। हाँ बहथ। नहीं, सिगा जमा मुज़क्कर का बहथ। फिर मुजारे। हाँ, बहथ इस्बात फिल मुदारि मारूफ। अच्छा, बाप कौन सा है? यालम यंसुर। नहीं। सामिअ अभी। यस्मअ। हाँ, समिअ समय। यस्माउ आलिमा यालम। शुरू में सिगा गुजर गया ना, आलिमत नफ्सुम्मा। तो वहाँ पे बताया कि आलिम बाप समिअ यस्माउ से है। ठीक है। तो यालमून ये का सिगा है, और बाब है समिअ यस्माउ, और माना क्या है वहाँ पे, क्या माना बताया था, वही माना यहाँ पे है। वही भी माना बताया था, जानना। तो यालमून का माना भी जानना है। चलो। तफअलून। तफअलून कौन सा सिगा है? हजरत जमा मुज़क्कर हाजिर। हाँ, अहसन तबारकल्लाह। सिगा जमा मुज़क्कर हाजिर बहस। फिर फिर मुजारे। मुजारे मारूफ। हाँ, बहस फिल मुदारि मारूफ, और बाब फतह यफ्तहु माना है। ठीक है। चलो अब आगे नीचे आ जाए। आखिरी आयत है, आयत नंबर 19। ये यहाँ पे यौम ला तमलिकु, तमलिकु
ये कौन सा सिगा है? तमलिको, ला तमलिको। ये मुतकल्लिम का सिगा है हजरत। हजरत वाहिद मुजक्कर हाजिर है और जी अम्र नहीं मारूफ। वाहिद मुजक्कर हाजिर बहस अम्र नहीं मारूफ। नहीं। तमलिको, ये हजरत वाहिद मुजक्कर हाजिर है ना हजरत ये? नहीं भाई, आसान है। शुरू में लाए नाफी है और शुरू में। मादी मादी हाँ, नहीं मादी भी नहीं है। मुजारे है जी। तमलिको ये हाँ, हजरत मुजारिफ अम्र है। नहीं का सीगा है, फिर नहीं का सीगा फिर जी, मुदारे नहीं का मारूफ। सीगा जी। जी जी, मुजारे जिस दिन मारूफ, कोई मुजारे मारूफ का सिगा है। जिस अहसन दिन था, कोई किसने किसी के बताया? काम नहीं आएगा। हाँ, तो ला तमलिको सिगा वाहिद मुअन्नस गायब बहस नफी फिल मुजारे मारूफ। तो तम ला हजरत तमलिको वाहिद मुजक्कर हाजिर भी तो इसी तरह होगा ना जी? होता है ना। तो यहाँ पे आगे नफसुन आया है, तो नफसुन तमलिको लिखे, तमलिको के लिए फाइल है। तो तदरिबु तफअलु, यफअलु यफअलान यफअलून तफअलु, तमलिकु तमलिकान तमलिकून तमलिकु, सिगा वाहिद मुअन्नस गायब बहस नफी फिल मुजारे मारूफ। बाप कौन सा है? ज़रबा हाँ, दरबा, तमलिकु, तदरिबु, तकसिबु, तकदिबु। चलो, माना है मालिक होना। ठीक है भाई। चलो, अब यहाँ तक कुल कितने सिगे हो गए? एक है आलिमत, सिगा वाहिद मुअन्नस गायब बहस मारूफ, आलिमत। ठीक है, एक सिगा। आका, तो खसीगे माजी की है। पहले सिगा बाप समिआ यसमाउ से है, माना है जानना। और दूसरा सिगा खलका, ये बाप नसरा यंसुरु से है और माना है पैदा करना। और तीसरा सिगा आदला, ये बाप ज़रबा यज़रिबु से है और माना है बराबरी करना। ठीक है भाई। अदला इंसाफ करना नहीं होगा। जी, अदला बराबरी करना। बराबरी करना। अदला इंसाफ करना। हाफिज़ून, बाप कौन सा बताया था? हजरत सामिया सामी एक हाफिज़ून सिगा जम, और हाफिज वाहद यहफज़। और बाब। हजरत हाफिज यहफज़ सामिया यसमा होगा ना? बाब मान हिफाजत करना। आगे जी। कातिबीन से मुज़क्कर बाद इसमें फाइल, माना ही लिखना, बाप नसरा सुन। ठीक है। तो इस सफ़े में, इस पेज में दो सिगे इसमें फाइल के है, इसमें फाइल जम मुज़क्कर के है। पहला सिगा समिआ यसमाउ से है, माना है हिफाजत करना। और दूसरा सिगा बाप नसरैन शुरू से, उसका माना है लिखना। अब नीचे आखिरी सफ़ा पे है ला तमलिकु, ला तमलिकु वाहिद मुअन्नस गैब का सिगा है, बाप जरा बैजरबु है और माना है मालिक। ये पहले मादी के, और तीन तीनों में से दो इसमें फाइल के, और छठा मुजारिफ का है। ठीक है भाई। तो आती समझ तुम? भाई, इस सूरत में हमने कितने सिगों में इजरा किया? 6 सिगों में उस्ताद जी। तो हर सिगे का बाप माना बेहस मालूम हो गया। जी उस्ताद जी। हाँ, ठीक है। तो एक साथी ने राय दी थी मुझे, कि अगर रोज़मर्रा के एतबार से जितने सिगों इजरा करेंगे, उन सिगों से हम गर्दान भी दोहराए, इनफिरादी तौर पर, या आपस में जब तकरार करेंगे तो तकरार के वक्त
گردان دہرائے. یہ بہت اچھی رہی ہے، اس لیے کہ بعض ساتھی شروع میں شریک نہیں تھے، تو وہ صرف تاکید اور لام تاکید، نفی جات، امر نہیں، اس میں فاعل اور اس میں مفعول، اس میں اعلیٰ، اس میں تفضیل نہیں جانتے ہیں، تو ان حضرات کا بھی فائدہ ہو جائے گا، ان کو بھی گردانے کا موقع مل جائے گا. اگر روزمرہ کے اعتبار سے گردانے کریں گے تو انشاءاللہ اس میں فائدہ ہوگا ساتھیوں کا. کیا خیال ہے؟ بہت مناسب ہے. بہتر استاد جی، جی بہتر بہتر. ہاں. اچھا، تو یہ کل ہے 6 صیغے، ٹھیک ہے، 6 صیغے ہے. تو ان 6 صیغوں سے آپ حضرات آج فعل ماضی کی گردان دہرائے. بحث اثبات فعل ماضی مطلق معروف کی ہے عالمہ، عالمہ، عالمو، عالمت، اور مجہول علمہ، علمہ، علمو، علمت. ٹھیک ہے. آج فعل ماضی بحث اثبات فعل ماضی معروف. ٹھیک ہے بھائی. چلو، یہ 6 صیغے ہو گئے، تو آپس میں آپ حضرات تکرار کر لیں، ان چیزوں کو دہرائے اور ان چیزوں سے گردان بھی دہرائے. فعل ماضی مطلق معروف کی گردان. جو نئے ساتھی ہے تو ان کو بھی اپنے ساتھ لے لے، ان کو بھی سمجھائے اس گردان کو. اور پھر اس گردان میں سوالات بھی کر سکتے ہیں. مثلا یہاں پہ ہم نے شروع میں پڑھا نا، عالمت نفس ما، عالمت سے واحد مؤنث ہے اور معنی ہے جاننا. تو اب اس سے آپ نے گردان شروع کر دیا. اس میں آپ سوالات بھی کر سکتے ہیں. مثلا عالم تم کو، عالم تم، علم تن، علمنا، علمتی، علم تم، علمو، علمت، علمتا. یعنی مختلف انداز میں، کبھی صیغہ جمع مذکر حاضر کا پوچھنا، کبھی صیغہ واحد متکلم، کبھی صیغہ جمع متکلم، کبھی جمع مؤنث ہے، کبھی جمع مؤنث حاضر. تو اس میں یہ ہے کہ صیغے کی پہچان بھی ہو جائے گا اور کیا جائے گا کہ جب صیغہ جمع مذکر حاضر کا ہو تو اس کا ترجمہ کیسے کریں گے، جب وہ واحد متکلم کا ہو تو اس کا ترجمہ کیسے ہوگا. تو ہر صیغے کا ترجمہ آ جائے گا سوالات میں. ٹھیک ہے بھائی. ہاں. پرانے ساتھی ہے، جو ساتھی شروع سے شریک ہوتے ہیں اہتمام سے، تو وہ نئے ساتھی اپنے ساتھ لے لیں. دو دو، تین تین، چار چار ساتھی اپنے ساتھ لے لیں، ان کو گردان بھی سمجھائے اور ان سے سوالات بھی کر لیں. سوالات کا طریقہ تو پرانے ساتھیوں کا آتا ہے، یہ صیغہ بول کر اس کا ترجمہ بتانا ہے، اور صیغہ اور بحث، یعنی ایک سوال کا 3 جواب، اور 5 باب بھی بتانا ہے. باب، یہ باب کون سا ہے، اور باب کی پہچان بھی کروانا ہے کہ فلاں باب ہے، فلاں باب کی پہچان یہی ہے. جو پرانے ساتھی ہے وہ نئے ساتھی اپنے ساتھ لے لے، تو تین تین، چار چار ساتھی اپنے ساتھ لے لے اور ان کو سمجھائے بھی، گردان بھی سمجھائے اور سوالات بھی سمجھائے. ٹھیک ہے. آپ استاد جی بتایا عالمہ اور علماء کا. جی جی، نہیں یہ تو آواز صرف نہیں ماضی آئی. ہے نا. کہ عدالت سے بھی دہرائے، اور اس میں فاعل کی جو صیغہ آیت اس سے اس میں فاعل کی گردان دہرائے. آواز نہیں آئی. ابھی آپ حضرات صیغوں میں اجرا کر لیں تاکہ سب ساتھیوں کو ہر صیغے کا باب معلوم ہو جائے، ہر صیغے کا معنی اور ہر صیغہ معلوم ہو جائے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے بھائی، تکرار شروع نئی کر لیں. کلاس کی لنک آ جائے ساتھی وہ جوائن کر لیں. اچھا چلو ٹھیک ہے. جو نئے ساتھی ہے، جو پرانے ساتھی ہے، وہ نئے ساتھی سے رابطہ کر لے، تکرار والے گروپ میں آپس میں تکرار شروع کر لے. ٹھیک ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام.